अल्लाह दा जीए मेरी धीए की करिए मार तो नहीं सकते। ये अल्फाज हैं एक बुजुर्ग के, एक बाप के, और ये अल्फाज ऐसे अल्फाज हैं जो कि एक रूह तक को छलनी कर देते हैं और एक इंसान दंग रह जाता है कि एक बाप ये किस तरह अल्फाज कह सकता है अपनी बेटी के लिए। मेरे दोस्तों, मैं आपसे ये गुजारिश करना चाह रहा हूँ, अगर आप मेरी वीडियो के ऊपर आ गए हैं तो आखिरी मिनट तक आप सुनिएगा और उसको सुनने के बाद जो भी राय कायम करना है उसके ऊपर राय कायम कीजिएगा, क्योंकि ये जो मैं आपको वाक़या बता रहा हूँ ये पाकिस्तान के सूबा पंजाब का वाक़या है और पंजाब के एक ऐसे शहर का वाक़या है जिसका नाम लेना मैं मुनासिब नहीं समझता, क्योंकि अगर मैं नाम ले लूँ तो ये होगा कि वो पता चल जाएगा कि वो लोग कौन हैं कौन नहीं है। किसी की आइडेंटिटी, किसी की शनाख्त छुपाना हमारी एज ए मतलब पर्सन, एज ए ह्यूमन बीइंग एक हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि किसी की शनाख्त को छुपाया जाए। उसमें ये होता है कि जनाब एक नौजवान लड़की अपने वालिदैन से कहती है कि मैं किसी को पसंद करती हूँ और उसके बाद वालिदैन इस चीज़ को इग्नोर करते हैं। इग्नोर करने के बाद वो मोहतरमा किसी और से शादी कर लेती हैं और उसके बाद उसके साथ चली जाती हैं। मैं मुनासिब लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, आप समझ जाइएगा। जब वो यहाँ से चली जाती हैं, चली जाने के बाद वो ज़िंदगी गुजारती हैं। ज़िंदगी गुजारने के बाद उनके यहाँ मतलब एक लड़की पैदा होती है। लड़की पैदा होने के बाद जो रिश्तेदार होते हैं, जो दोस्त होते हैं, जो अहबाब होते हैं, जो हमसाए होते हैं, वो बार बार उस शख्स को भड़काते हैं कि आपने गैरत के नाम पर कत्ल क्यों नहीं किया, आपने इज़्ज़त के नाम पर कत्ल क्यों नहीं किया, क्योंकि उस लड़की ने, उस धी ने जिसने आपकी इज़्ज़त को तार तार किया है, जिसने आपकी इज़्ज़त को ख़राब किया है, आपकी इज़्ज़त का कत्ल किया है, आपने उसके हवाले से कोई स्टेप नहीं लिया, उसको कुछ नहीं किया। आप बेगैरत बाप हैं और आपने तरबियत अच्छी नहीं की और इस तरबियत के साथ साथ आपने मुआशरे में या हमारे इलाके में एक बिगाड़ पैदा किया है जो इसकी बदतरीन मिसाल आप हैं। तो वो क्या करते हैं जनाब, उसको उकसाते हैं और बाप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, टेंस हो जाता है। वो सोचता है कि मैं क्या करूं क्या ना करूं। आखिर बाप तो बाप होता है जिसने 20-25 साल अपनी बेटी को खिलाया होता है, जिसके लिए दिन रात मेहनत की होती है, जिसके लिए सख्त उसने जदोजहद की होती है, सख्त सर्दी में गर्मी में मेहनत की होती है। वो अपने हाथों से कैसे अपनी बेटी को मार सकता है? और यही लोग होते हैं जो उकसाते हैं कि आप अपनी बेटी को कत्ल कर दें या अपनी बेटी को नुकसान पहुंचा दें या जो कुछ भी कर दें। लेकिन एक बाप किस तरह ये एक अमल कर सकता है? तो जब वो बेटी बारहा बहनों के ज़रिए राब्ते में थी, अपने वालिदैन से मिलने के लिए, अपनी अम्मी से मिलने के लिए, अपने बाप से मिलने के लिए राब्ते में थी, आखिरकार जब बाप ने 1-2 साल बाद ना मिलने के बाद आखिर ये हामी मानी भरी कि हाँ मैं मिलने के लिए राज़ी हूँ, तो फिर मोहतरमा को घर बुलाया गया और उसके खामद को घर बुलाया गया और उसके बाद उनकी एक दावत की गई। और जो लड़की थी वो जज्बाती तौर पर जब बाप को मिली तो बाप के आंखों में आंसू आ गए और उसके बाद उन्होंने गले लग के अपनी बेटी को गले लगाया और उसके बाद उनसे मिले। अपनी जो नवासी थी उसको गले लगाया, उसको मिले और मिलने के बाद जनाब वो उसने उसके जो हस्बैंड थे उसको भी मिले और उसको भी बुलाया और बैठ के सुलह की कि आज से तुम हमारे दामाद हो और तुम खुशी खुशी हमारे घर में रह सकते हो, आ जा सकते हो और रह सकते हो। और मैंने ये चीज़ नोट की है, इसके बाद मैंने ये चीज़ नोट की है कि सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफ़ान बदतमीज़ी पैदा हो गया है कि एक बाप ने वो कैसे बेगैरती से अपनी बेटी को अपने गले लगा लिया और अपनी बेटी को उसने घर में आने दिया। अपने उस बेगैरत दामाद को जो उसकी बेटी को भगा के ले गया था वो कैसे उसको साथ रहने दिया, ये एक हमारे मुआशरे में बहुत ज़्यादा बहस चल रही है। तो मेरे दोस्तों, मैं जो बात करना चाह रहा हूँ वो ये है, आप इसके ऊपर गलत राय इसलिए नहीं कायम कीजिएगा क्योंकि ये गलती बतौर मुआशरा हम सब खुद करते हैं।
کیونکہ ہمارا دین اور اخلاقیات یہی کہتے ہیں ہر انسان کو اس کے پسند کے مطابق شادی کرنی چاہیے۔ جب آپ کا بیٹا کسی کو پسند کر کے لاتا ہے تو آپ خوشی خوشی بغل گیر ہوتے ہیں، ملتے ہیں، واہ واہ کرتے ہیں کہ جی میرا بیٹا فلاں کو پسند کرتا ہے، فلاں شادی کرنا چاہتا ہے جناب فلاں۔ وہاں تو آپ اپنی جناب آپ کی غیرت کہاں گئی ہوتی ہے آپ کا، کیونکہ وہ بھی تو ایک کانڈ کر کے آیا ہوتا ہے، تو وہاں پہ آپ کی غیرت کہاں گئی ہوتی ہے؟ آپ کی غیرت صرف بیٹیوں کے نام کے اوپر جاگتی ہے، آپ کی غیرت صرف اور صرف ادھر جاگتی ہے جہاں ایک لڑکی کا نام آ جائے۔ تو اگر آپ اپنی بیٹی کی، آپ اپنی بہو کی، آپ اپنی رشتہ داروں میں سے کسی کی جب پسند کی شادی کرا دیتے، نہ کہ کوئی خوشگوار بات ہوتی ہے بلکہ ایک سوسائٹی کے اندر ایک پازیٹیو امیج جاتا ہے، پازیٹیو امپیکٹ جاتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ جو لوگ گھر سے بھاگ کر جاتے ہیں یا شادی کرتے ہیں، یا جو گھر سے بھاگنے کے بعد کہیں پہ اپنے والدین سے جدا ہو جاتے ہیں، اس کے پیچھے بہت زیادہ پہلے وہ ایفرٹ کر چکے ہوتے ہیں کہ وہ اپنے ماں باپ سے بات کرتے ہیں، اپنی بہنوں سے بات کرتے ہیں، ابو سے بات کرتے ہیں کہ آپ ہماری شادی کر دیں اور ہماری شادی اس طریقے سے کر دیں کہ سارے گھر والے رشتہ دار شریکوں آرام سے سلسلہ طے پا جائے۔ جب ہم اس کو اپنی انا بنا لیتے ہیں، اپنی ضد بنا لیتے ہیں، اور اس کے بعد جب ہم اس کو اب ایک مختلف اس اینگل سے دیکھتے ہیں کہ یہ ہماری غیرت کا مسئلہ ہے، تب یہ مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ اگر یہی کیس اس وقت رشتہ داروں کے آڑے نہ آیا ہوتا، دوستوں کے آڑے نہ آیا ہوتا، ہمسایوں کے آڑے نہ آیا ہوتا، جو آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں انہوں نے نہ بھٹکایا ہوتا کہ یہ غلط ہے، مطلب عورت یا لڑکی پسند کی شادی نہیں کر سکتی، اگر انہوں نے نہ بھڑکایا ہوتا تو یہ رشتہ خوشی خوشی ہو جاتا اور یہ اس طرح کی نوبت پیش نہ آتی، اور یہ لوگوں کے اندر بھی ایک پازیٹیو میسج آتا۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں تمام دوستوں سے، تمام ماؤں سے، تمام بھائیوں سے، تمام بہنوں سے کہ خدا را اپنی اولاد کی اس طرح کیئر کریں، وہ آپ سے ہر چیز شیئر کریں۔ اگر ان کی زندگی میں کوئی بھی بات آئی ہے تو سب سے پہلے وہ آپ کو بتائے، آپ اس کی زندگی کے اندر ایک اہم اور امپورٹنٹ عنصر ہے۔ جب آپ اس طرح ایز اے دشمن بیہیو کرتے ہیں، جب آپ کے اولاد کو لگتا ہے کہ میرا باپ مجھ سے ناراض ہوگا، غصے ہوگا، مجھے مار دے گا، میرے ساتھ ظلم کرے گا، زیادتی کرے گا، تب وہ اس طرح کے جا کے غلط سٹیپ لیتے ہیں۔ آپ وہ شخص ہیں، آپ وہ بھائی ہیں، آپ وہ باپ ہیں، آپ وہ کزن ہیں، آپ وہ چچا ہیں، آپ وہ تایا ہیں جو یہ سارے چیز کو بہت ہی پازیٹیولی آپ ہینڈل کر سکتے ہیں۔ تو میرا کہنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ اپنی اولاد کی اس طرح تربیت کریں۔ اگر وہ کل کو پہلے تو اس طرح کے کوئی سٹیپ نہیں لیتے، اگر وہ اس طرح کے ان کو سٹیپ لے لیا ہے اولاد نے، ایز اے فیمیل میل اگر انہوں نے کوئی سٹیپ لے لیا ہے تو آپ بیٹھ کے ان کے گھر جائیں اور اس کے بعد ان کا خوشی خوشی رشتہ کر دیں، ان کی انا کا مسئلہ نہ بنے۔ اس میں بہتری یہی ہوتی ہے کہ آپ کی عزت بھی پھر ٹھیک رہتی ہے، بچوں کی عزت بھی ٹھیک رہتی ہے، اور معاشرے میں بھی ایک پازیٹیو امپیکٹ جاتا ہے۔ میں اس امید کے ساتھ یہ ویڈیو کنکلوڈ کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ اس چیز کو جہاں جہاں تک میری ویڈیو جائے گی آپ اس کو پازیٹیو لیں گے، ایک غلط امپیکٹ ڈالنے کی کوشش نہیں کریں گے، معاشرے کو اس طریقے سے لے کے جائیں گے کہ اس طریقے سے اپنی اولاد کی پرورش کریں گے کہ کل کو اگر آپ کی اولاد آپ سے کچھ کہتی ہے تو آپ اپنی اولاد کے ساتھ بیٹھ کے اس مسئلے کو آرام سے حل کر سکیں، نہ کہ اس قتل و غارت دشمنیاں اس طریقے سے جائیں۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے یہاں تک میری ویڈیو کو دیکھا۔